बात करूंगा प्रोग्राम के इस हिस्से में बलोचिस्तान के हवाले से। बलोचिस्तान के चीफ मिनिस्टर ने आज ही प्रेस कॉन्फ्रेंस की बताया कि दहशतगर्दों के हमले को किस तरह हमारी फोर्सेस ने नाकाम बनाया। दहशतगर्द बड़े बड़े टारगेट्स अचीव करना चाहते थे, लेकिन मैंने गुज़िश्ता रोज़ एक क्लिप देखी जिसमें चीफ मिनिस्टर बलोचिस्तान वकला की एक तकरीब में इस्लामाबाद में आते हैं और वो वहाँ पर मौजूद सहाफ़ियों से कहते हैं कि आप सब कैमरे बंद कर दें, फिर मैं आपको बताऊँगा कि बलोचिस्तान की असल हकीकत क्या है। मेरा आज सवाल यही है कि जब एक सूबे का वजीर आला बोलेगा कि कैमरे बंद करो फिर मैं बताऊंगा बलूचिस्तान की असल हकीकत, इससे वाज़े हो जाता है कि आप तक सारी हकीकत नहीं पहुंचाई जा रही। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी आज एक स्टेटमेंट दिया है कि बलूचिस्तान का मसला फौज से नहीं, फौजी कोशिशों से और ऑपरेशन से नहीं, सियासी तरीकों से हल होगा। ख्वाजा आसिफ साहब ये बात बहुत दफ़ा कह चुके हैं कि बलूचिस्तान पे कई मरतबा तारीख में फौज कशी हो चुकी है, अब इससे कोई रिजल्ट हासिल नहीं होगा। इस पर मैं गुफ्तगू करना चाहता हूं कि बलूचिस्तान में आखिर रिजल्ट हासिल कैसे होगा और हम बलूचिस्तान के बारे में सच बोलने से क्यों घबराते हैं, डरते हैं, किसका खतरा है। शैला साहिबा, आई विल स्टार्ट फ्रॉम यू, क्योंकि बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है। बिलावल साहब ने भी आज स्टेटमेंट दी, सरफराज बुगटी साहब की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, कल हमने वकीलों की तकरीर में सरफराज बुगटी को यह कहते हुए सुना कि कैमरे बंद कर दो फिर मैं सच बोलूंगा। ऐसा क्या है बलूचिस्तान के सच के बारे में कि कैमरे बंद करने पड़ जाते हैं? शैला साहिबा। सर, सबसे पहले तो यह है कि बलूचिस्तान का हर बासी दहशतगर्द नहीं। दो तरह के लोग होते हैं, एक वो हैं जो नाराज हैं। नाराज का मतलब है कि वो नाराज हैं लेकिन आपके आईने पाकिस्तान को मानते हैं, और ज्यादातर लोग वो हैं। तो उनसे हमें बात करनी होगी, उनसे हमें जाके ग्राउंड पे बात करनी होगी। और जो दूसरे हैं जो कि आईने पाकिस्तान को नहीं मानते, उनके लिए तो बाकायदा अपना तो हिंदुस्तान तक हम बात करते हैं। तो हमें एक तो बलूचिस्तान के फैसलों में ये बात याद रखनी चाहिए कि ये सब लोग फितरतुल हिंदुस्तान से ताल्लुक नहीं रखते। दूसरी बात यह है कि हमें देखना चाहिए कि क्या बलूचिस्तान में सारे लोग जाहिल हैं? बिल्कुल भी नहीं। उनका क्या परसेंटेज है उनकी फेडरल के गवर्नमेंट की, क्या हमने वो पूरी की हुई है? क्या सूबाई सतह पर जो वहाँ पे नौकरियाँ हो सकती हैं वहाँ पे वो जा रही हैं, जो उनका राइट है वो उन्हें मिल रहा है? तो ये इस तरह की चीज़ें हैं जिनको हमने एड्रेस करना है, और ये एड्रेस जब भी होगा जब हम उनको एक एतमाद की फिजा में लाएंगे। हम जो है वो इतने तालिबान से मुज़ाकरात कर चुके हैं, लेकिन हमें यहाँ पर भी मुज़ाकरात करने चाहिए। हमें भी कहना चाहिए कि आप हथियार फेंक के हमारे साथ बात कर लें, हमें भी कहना चाहिए आप पहाड़ों से उतर लें, पुराने वाले तरह से नहीं, बिल्कुल सच्चे दिल से उनसे करनी चाहिए। और जो वसाइल हैं उनमें से उनका शेयर उनको मिलना चाहिए, जो उनके जो है फेडरल में भी मिलता है शेयर, वो उन्हें मिलना चाहिए, नौकरियां हो चाहे कोई चीज। तो ये वो बातें हैं जो कि मैं इतने प्रोग्राम में इसी तरह से बात कर सकती हूँ। लेकिन एक आपके पुराने सेगमेंट से रिलेटेड, पुराने नहीं पहले सेगमेंट से रिलेटेड मुझे एक बात कहनी है। हर शख्स शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो नहीं होता जो रमज़ान वार में पाकिस्तान का किरदार वहाँ पे जिस तरह से अदा किया था, किस तरह से अपने तैयारे भेजे थे, किस तरह से इसराइल को बताया था। हर लीडर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो नहीं हो सकता। उसके लिए फिर अपने मुल्क में इस तरह के मोहरे निकल आते हैं कि उसकी जान लेकर ही पीछे हटते हैं, चाहे इस्लाम का रंग लगाएं चाहे। आपके चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान की हकीकत बंद कराने से पहले कैमरा क्यों बंद कर आते हैं, ये मुझे समझा दीजिए मैडम। अच्छा, देखिए, मैं समझती हूँ कि चीफ मिनिस्टर को हर सूबे के चीफ मिनिस्टर को मुख्तलिफ एजेंसी हर घंटे के बाद रिपोर्ट कर रही होती हैं। वो वेल इन्फॉर्म्ड है वो क्या छुपाना चाह रहे हैं, और क्या वो जो छुपाना चाह रहे हैं वो इस वक्त पाकिस्तान सूबाई हुकूमत की कोई पॉलिसी है कि हमने क्या करनी है बात, क्या नहीं करनी। इसमें मैं इंटरफेयर नहीं कर सकती। इसको हम किसी भी तरह क्रिटिसाइज कर रहे हैं, लेकिन एक जिम्मेदारी के तौर पे उन्होंने ये बात कही है। बलोच साहब, बलूचिस्तान का मसला क्या है? क्यों चीफ मिनिस्टर कहते हैं कि कैमरास बंद कर दो फिर मैं सच बताऊंगा?
کیوں آج بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ فوج سے یا فوجی کارروائیوں سے بلوچستان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا, سیاسی طریقے سے حل ہوگا, اور یہ کیوں بلوچستان میں سچویشن اتنی ایسکیلیٹ کر گئی ہے سر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جس طرح سے شہلہ صاحبہ نے پہلے بات کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جو بندہ جس ذمہ داری پر ہوتا ہے, یہ کوئی بہت زیادہ اس طرح کا ایشو نہیں ہے. وہ ظاہر ہے کہ چیف منسٹر پرائم منسٹر کے بعد اہم ترین عہدہ ہوتا ہے, اور خاص طور پر وہ صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے. اس کے پاس بے شمار ایسے راز اور چیزیں ہوتی ہیں جس سے میں اور آپ واقف نہیں ہیں, جو حالات ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ ایک وکلا کا فورم ایک بڑا ذمہ دارانہ فورم ہے, اور ہر بات بتائی بھی نہیں جا سکتی, لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو آن کیمرہ بھی نہیں بتائی جا سکتی. تو وہ ظاہر ہے کہ اس فورم کو وہ بلوچستان کے اگر سیکورٹی کے ایشوز پر باتیں کریں گے تو بہت ساری ایسی باتیں بھی ہوں گی جو کہ وکلا کو تو بتائی جا سکتی ہیں, لیکن وہ پبلک کرنی مناسب نہیں ہوتی. تو مجھے تو یہی بات سمجھ آتی جو میرا ناقص تجربہ بتاتا ہے. باقی جہاں تک آپ بات کر رہے تھے کہ ابھی تک فلسطین کا ہمارا ایشو ہے, جو وہاں پر قتل عام ہو رہا ہے, نسل کشی ہو رہی ہے, میری تو صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ آپ کہیں کہ نواز شریف, شہباز شریف, فلاں لیڈر, بلاول, کسی نے کوئی کردار ادا نہیں کیا, کردار تو سارے انہوں نے ہی ادا کیے تھے. میں صرف اتنی ریکویسٹ کرتا ہوں, ایک ٹویٹ کروا بس. شہباز شریف جو کردار ادا کر رہا ہے وہ پورے پاکستان کو نظر آ رہا ہے, وہ تھوڑا ہے یا زیادہ ہے وہ سب کے سامنے. آرمی چیف جو کر رہا ہے, جو بلاول بھٹو زرداری کر رہا ہے, دیگر جو لیڈران کر رہے ہیں, وہ سب کے سامنے ہے. تو وہ صرف ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایک ٹویٹ کروا دیں کہ جس سر میرا غم یہی ہے پی ایم ایل این سے. سر میں نے بلوچستان کا سوال کیا تھا, آپ پھر عمران خان پہ آ گئے. نہیں, میں تو بلوچستان کے بارے میں بتا رہا ہوں. میرے سوال کا آپ نے سارا جواب نہیں دیا. اس وقت بلوچستان میں حالات کیوں زیادہ ایسکیلیٹ کر رہے ہیں, کیوں زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں؟ بالکل بالکل. میں دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ایک آپ کا بالکل مناسب سوال ہے, اور یہ جو بلوچستان کے حالات ہیں یہ آج سے نہیں, یہ عرصہ دراز سے بلوچستان کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں ہمارے دشمن جو ہے. اظہر صدیق صاحب, کیوں سرفراز بگٹی کہتے ہیں کہ کیمرہ بند کرو, پھر میں آپ کو بلوچستان کی حقیقت بتاؤں گا؟ وہ اپنا ریڈیو سن رہا تھا میں. نہیں, میں ٹی وی پہ بیٹھا ہوں ذرا. 16 اگست 2025 کا ایک ٹویٹ پڑھنے لگا ہوں عمران خان کا. سر اسرائیل بارے پاکستان کا ہمیشہ سے وہی موقف رہا جو ہمارے عظیم لیڈر قائد اعظم محمد علی جناح کا موقف ہے کہ فلسطینیوں سے بہت بڑی انصافی ہوئی. انشاءاللہ وہ دن جلد آئے گا جب فلسطین کو اپنا ملک ملے گا. یہ میں نے صرف ایک ٹویٹ پڑھا ہے, اس طرح 20 ٹویٹ موجود ہیں. یاداشت کمزور ہے نا ہماری. اور میرے سوال پہ آ جائیں, آپ بھی وہ کام نہ کریں, آپ میرے سوال پہ آئیں. میں نے تو ویسے ہی بتایا ہے نا, ویسے ہی بتایا ہے. آج شہلا بہن سے بڑی خوشی ہوئی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پالیسی سن کے کہ آج ذوالفقار بھٹو صاحب کی وہ پالیسیز ہیں, بہت بڑی قربانی دی, مسلم امت کو اکٹھے کیا. اور قربانی آج تک اگر پیپلز پارٹی دے رہی ہے تو اس کی ایک مین وجہ یہ بھی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں. بے شک. لیکن ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا نظریہ ختم ہو گیا ہے, یہ ذہن سے رکھ لیں, آپ ذہن میں رکھ لیں اس بات کو. اگر یاد کریں کہ اپنا بلوچستان کے لوگوں کے لیے محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب کیا کہتے ہیں. میرے سوال پہ اظہر صاحب پلیز. مریم صفدر وہ تو اچھا چلیں, میں اب آ جاتا ہوں اگلی بات کی طرف. اب دیکھیں نا, سرفراز بگٹی صاحب کا تعلق کون سی سیاسی جماعت سے ہے؟ سر وہ نگراں میں ہوم منسٹر تھے, اور الیکشن سے پہلے 1 مہینہ پہلے وہ ہوم منسٹر کی سیٹ چھوڑ کے وہ پھر الیکشن میں آ جاتے ہیں اور پھر چیف منسٹر بن جاتے ہیں. آپ دیکھ لیں نا, آپ سمجھ آئے نا اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے. جس دن صحیح سیاسی لیڈرشپ بلوچستان کے اندر آئی تو یہ معاملات کو بڑی آسانی سے ہینڈل کر لے گی. مان لیا, یعنی میں یہ کہوں کہ نہیں اسٹیبلشمنٹ کا کردار نہیں یا باقی ایجنسیز کا بہت بڑا کردار ہے, لیکن وہاں اس کا حل صرف اور صرف سیاسی ہے. ہم اس طرح سیاسی حل نہیں کر سکتے. بڑے مسائل ہیں, بڑی مشکلیں ہیں, دکھتے ہیں. میں یہ کہوں گا نہیں, مجھے پتا ہے کہ جو لوگ سیپریسٹ ہیں, جو لوگ فتنۃ الخوارج سے تعلق ہے, جن کو وہ سپورٹ نواز شریف وغیرہ کرتے رہے ہیں, وہ ریکارڈ کے اوپر میں چیزیں موجود ہیں. لیکن ہمیں چیزوں کو آگے لے کے چلنا ہے. ہم بلوچستان سے چند لوگ اگر یہاں کے احتجاج یا مظاہرے کی بات کر رہے ہیں, یہی حکومت ہے.